आप देख रहे हैं क्या कहता है इस्लाम, हमारा खास शो। मैं हूं पिनाज और मैं बिन बुलाया मेहमान। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं क्या कहता है इस्लाम का रीटेक और रीमेक। रीटेक इसलिए क्योंकि इस शो में कभी कभी कुछ सवालों के जवाब अधूरे रह गए हैं, और रीमेक इसलिए क्योंकि क्या कहता है इस्लाम ये सवाल अधूरा है जब तक कि इसमें एक सवाल और ना जोड़ा जाए। क्यों कहता है इस्लाम। अब हम इस शो के आज के मेहमानों को मंच पर आमंत्रित करते हैं और उनका वेलकम करते हैं। अब हम इस प्रोग्राम के उसूल देखते हैं। क्योंकि इस प्रोग्राम का नाम है क्या कहता है इस्लाम, तो इस प्रोग्राम के उसूल की बुनियाद भी वही है जो इस्लाम कहता है। पहला उसूल यह है कि बात होगी तो सीधी, टू द पॉइंट, स्ट्रेट फॉरवर्ड, क्योंकि कुरान कहता है सूरह अल अहज़ाब चैप्टर नंबर 33 वर्स नंबर 70, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह व क़ूलू क़ौलन सदीदा, ए ईमान वालों बात करो तो सीधी करो। क़ौलन सदीदा मतलब सीधी बात, घुमावदार बातें नहीं। और कुरान कहता है सूरह अल काफ चैप्टर नंबर 18 वर्स नंबर 1, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिल किताब वलम यजअल लहू इवजा। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस कुरान में एवजा नहीं रखा है। एवजा मतलब होता है क्रिकेटनेस, तो अल्लाह ताला ने इस कुरान में क्रिकेटनेस नहीं रखा है। और आज की तारीख में जो बहुत कॉमन टर्म है वो है जलेबियाँ, तो अल्लाह ताला कहता है कि इस कुरान में हमने एवजा नहीं रखा है, जलेबियाँ नहीं रखी है। और इसका नेक्स्ट वर्स नंबर 2 सूरह अल काफ चैप्टर नंबर 18 वर्स नंबर 2 कहता है क़य्यिमन लियुनज़िरा। क़य्यिमन मतलब स्ट्रेट फॉरवर्ड, यानी ये कुरान स्ट्रेट फॉरवर्ड है। तो हमारा पहला उसूल यही है कि बात होगी तो सीधी, स्ट्रेट फॉरवर्ड। दूसरा उसूल ये है कि बात होगी तो रेफरेंस के साथ, क्योंकि कुरान कहता है सूरह अल बकरा चैप्टर नंबर 2 वर्स 111 में कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, प्रोड्यूस योर एविडेंस, अपना एविडेंस, अपना सबूत, अपना रेफरेंस लेके आओ अगर तुम सच्चे हो। तीसरा उसूल ये है कि बात होगी तो सच्ची। अगर किसी सवाल के जवाब में 2 आयतें हैं तो उस आयत को नहीं छिपाया जाएगा जो कि एग्जैक्ट आंसर है या सही आंसर है, और उस आयत को नहीं हाईलाइट किया जाएगा जो कि इररिलेवेंट है, क्योंकि कुरान कहता है सूरह अल बकरा चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 42 में वला तलबिसुल हक़्क़ बिल बातिल, कि सच को झूठ के साथ मिक्स मत करो, घाल मिल मत करो। व तक्तुमुल हक़्क़ व अंतुम तालमून, अगर तुम जानते हो और जानते हुए भी सच को मत छिपाओ। व तक्तुमुल हक़्क़ व अंतुम तालमून। चौथा उसूल ये है कि बात होगी तो सम्मान के साथ, दूसरे धर्म के खुदाओं को बुरा भला नहीं कहा जाएगा, क्योंकि कुरान कहता है सूरह अल अनाम चैप्टर नंबर 6 वर्स 108 में कि ये लोग जो अल्लाह के सिवा दूसरे को पुकारते हैं उन्हें बुरा भला मत कहो, क्योंकि ऐसा ना हो कि ये लोग अनजाने में अल्लाह को बुरा भला कहें। अब हम प्रोग्राम का आगाज करते हैं। इस्लाम के पर्सपेक्टिव से जानना चाहते हैं कि इस्लाम में क्या महिलाओं के लिए हिजाब पहनना कंपलसरी है। ठीक है, कुछ चीज़ें फ़र्ज होती हैं, कुछ चीज़ें सलाह होती हैं, तो ये सलाह है या फिर एक ऐसा अभिन्न हिस्सा है कि अगर ये नहीं हुआ तो कहीं ना कहीं आपसे बहुत बड़ा गुनाह होगी। कुरान हदीसें इसको लेकर क्या कहती हैं, जानने समझने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ खास मेहमान इस वक्त जुड़े हुए हैं। परवीन है, एक्स मुस्लिम है, उन्होंने इस्लाम छोड़ दिया है कुछ वक्त पहले। और मैं बिन बुलाया मेहमान, मैं कोई इस्लामिक स्कॉलर नहीं हूँ, लेकिन इस शो में उठाए गए सवाल और जो डिस्कशन होता है उससे मेरे अंदर एक जिज्ञासा उठती है। पहले मैं एक बात बता दूं कि ये मेरा एक फेवरेट शो है, मैं इसको बराबर देखता हूँ, और इस शो में उठाए गए सवालों के दिए गए जवाबों में गौर करता हूँ, और उनके जवाबों को मज़ीद मैं कुरान में ढूंढता हूँ, और जितना मैंने स्टडी किया है वो मैं इसके सामने पेश करूँगा। और मैं कुछ पेश नहीं करूँगा मगर सीधा, सच्चा और रेफरेंस के साथ। सबसे पहले मैं आपसे समझना चाहूँगी, कुरान और हदीसों के मुताबिक हिजाब किस श्रेणी में आता है? मेरा आपसे अनुरोध है कि पहले आप परवीन जी से जवाब ले लें, क्योंकि अगर मैंने पहले जवाब दे दिया तो फिर कुछ बचेगा नहीं, और फ्री शो जो है ना 10 मिनट में ख़त्म हो जाएगा। मुझे आप बताइए हिजाब को लेकर इतना बवाल क्यों बना हुआ है? मैं अभी हिजाब के ऊपर बताती हूँ। चैप्टर 33 वर्स 59 में जब प्रॉफिट को कहा गया है दैट टेल योर वाइफ्स, और आपकी बेटियों को, अपनी बीवियों को, और जितनी बिलीविंग वुमेन है उनको कहो कास्ट द आउटर गारमेंट्स। आउटर गारमेंट्स क्या होते हैं? टू कवर द पर्सन,
ये नहीं कहा गया कि आप पूरा ढक लो. अभी प्रॉफिट ने ये भी कहा है कि प्लेस द खुमूर ओवर द बॉसम्स. आपसे समझना चाहते हैं कुरान और हदीसों के मुताबिक हिजाब किस श्रेणी में आता है? क्या महिलाओं के लिए हिजाब पहनना कंपलसरी है? ठीक है, कुछ चीज़ें फ़र्ज होती हैं, कुछ चीज़ें सलाह होती हैं. तो ये सलाह है या फिर एक ऐसा अभिन्न हिस्सा है कि अगर ये नहीं हुआ तो कहीं ना कहीं आपसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया? आपके और परवीन जी के डिस्कशन से 3 सवाल सामने आ रहे हैं. हम ये 3 सवाल देखते हैं सामने स्क्रीन पर. पहला सवाल है, क्या हिजाब का जिक्र कुरान में आया है? दूसरा सवाल है, क्या हिजाब सिर्फ एक सलाह है? और तीसरा सवाल है कि क्या हिजाब कहीं पर भी फ़र्ज बताया गया है? इन 3 सवालों के जवाब में जो कुरान की आयत में पेश करने वाला हूँ, उसमें मज़े की बात यह है कि ऐसा लग रहा है कि अल्लाह सुब्हानो ताला ने 1400 साल पहले यह आयत नाजिल ही इसलिए की थी कि जब 21st सेंचुरी में न्यूज़ नेशन या कोई और, चाहे मुस्लिम हो चाहे नॉन मुस्लिम हो, जब ये 3 सवाल खड़े करे तो उसके जवाब में ये आयत पेश की जाए. और आपने वर्ड यूज़ किया फ़र्ज़, कि क्या हिजाब फ़र्ज़ है. तो बड़ी मज़े की बात है कि बाकायदा ये वर्ड फ़र्ज़ इस आयत में यूज़ किया गया है. बाकायदा इस आयत में वर्ड फ़र्ज़ मौजूद है. हिजाब का जिक्र कुरान में एटलीस्ट 2 जगह आया है, जिसमें एक जगह है सूरह नूर चैप्टर नंबर 24 वर्स नंबर 31. और हिजाब को फ़र्ज़ इसी सूरह की सबसे पहली आयत सूरह नूर चैप्टर नंबर 24 वर्स नंबर 1 में इसको फ़र्ज़ बताया है. तो अब हम सूरह नूर चैप्टर 24 वर्स नंबर 1 की तिलावत सुनते हैं. और मेरा आपसे अनुरोध है कि आप इस आयत को ध्यान से गौर से सुनें, क्योंकि कुरान कहता है सूरह अल-अनफाल चैप्टर नंबर 8 वर्स नंबर 2, व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना, कि जब तुलियत होता है मतलब तिलावत, तो जब कुरान की आयत की तिलावत की जाती है ईमान वालों के सामने, तो ईमान वालों का ईमान और बढ़ जाता है. तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि कुरान की तिलावत को इस तरह से सुने कि जैसे अल्लाह आपसे बात कर रहा है. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. सूरतुन अंज़लनाहा व फरदनाहा व अंज़लना फीहा आयातिन बय्यिनातिन लअल्लकुम तदक्करून. अब हम इस आयत का अनुवाद स्क्रीन पर देखेंगे. सूरतुन अंज़लनाहा, ये सूरत हमने नाजिल की है. वो फ़रज़नाहा. अब यहाँ पे आपके सवाल का जवाब आ गया है कि आपका सवाल था कि क्या हिजाब को कहीं फ़र्ज़ बताया गया है. तो यहाँ पे अल्लाह ताला कहते हैं वो फ़रज़नाहा, बाकायदा वर्ड फ़र्ज़ आया है. यानी अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हमने इस सूरत को फ़र्ज़ किया है. सूरत को फ़र्ज़ करना मतलब होता है इस सूरत के अंदर जितने भी अहकाम, कमांडमेंट्स, जितने भी इंस्ट्रक्शंस है उसको हमने फ़र्ज़ किया है. और एक इंस्ट्रक्शंस हिजाब का है इसी सूरह में वर्स नंबर 31 में, जो हम आगे देखेंगे. तो यहाँ पे आपके सवाल का जवाब यहाँ पे दिया गया है वो फ़रज़नाहा. इस सूरत के इंस्ट्रक्शंस को अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं हमने फ़र्ज़ किया है. वअंज़लना फ़ीहा आयातिन बय्यिनात, और हमने इस सूरत में क्लियर कमांडमेंट्स, क्लियर इंस्ट्रक्शंस, क्लियर आयत, साफ आयत नाजिल की है. लअल्लकुम तज़क्करून, ताकि तुम नसीहत पकड़ो. अब हम सूरह नूर चैप्टर नंबर 24 वर्स नंबर 31 की तिलावत सुनते हैं, जिसमें हिजाब का जिक्र आया है. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. वलयضربन बिखुमुरिहिन्न अला जुयूबिहिन्न. अब हम इस वर्स का हिंदी में अनुवाद देखते हैं. वलयضربन बिखुमुरिहिन्न अला जुयूबिहिन्न, कि अपने खुमूर को अपने सीनों पे डाल दें. अच्छा, इस आयत का जिक्र परवीन जी ने भी दिया था, बस उन्होंने रेफरेंस नहीं दिया था. सूरह नूर चैप्टर 24 वर्स नंबर 31 का रेफरेंस नहीं दिया था, और उन्होंने दूसरी आयत का रेफरेंस दिया था, लेकिन उन्होंने इस आयत का भी जिक्र किया था. और उन्होंने इस आयत में फोकस किया था कि अपने खुमूर को अपने बोसम्स पे डाल दे. यानी उन्होंने बोसम पे फोकस किया, लेकिन खुमूर पे फोकस नहीं किया. खुमूर वर्ड है खिमार का प्लूरल, और खिमार का मीनिंग होता है हेड स्कार्फ. अब खिमार वर्ड जो है ये ट्रेडिशनल अरबिक का वर्ड है, ये कॉमन यूज़ का वर्ड नहीं है. आज की तारीख में ये वर्ड यूज़ नहीं होता. आज की तारीख में जो वर्ड यूज़ होता है वो है हिजाब, निकाब, बुरका, अबाया, इस तरह से. लेकिन अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे KHIMAR तो आपको मालूम पड़ जाएगा कि हेड स्कार्फ है.
اور میں نے باقاعدہ 3 الگ الگ نیشنلٹیز کے لوگوں کو جو عربک سپیکنگ کنٹریز ہیں ان کے لوگوں کا میں نے ان کے 3 الگ لوگوں کا میں نے انٹرویو کیا اور ان سے پوچھا کہ خمار کا مطلب کیا ہے اور ان سے سمجھا کہ خمار کیا ہوتا ہے. تو آپ نیچے کمنٹ میں میرا ویڈیو کا لنک دے سکتے ہیں جہاں پہ ان لوگوں نے ایکسپلین کیا. ایک سعودی عرب کے تھے, ایک یمن کے اور ایک ایجپٹ کے. ان تینوں کے, یہ تینوں الگ الگ کنٹریز کے ہیں, ان تینوں سے میں نے پوچھا حجاب کا مطلب اور انہوں نے جو ایکسپلین کیا وہ آپ دیکھ سکتے ہیں مجھے کمنٹ میں. تو اس آیت سے ہمیں یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اس میں 2 پارٹ ہیں. ایک ہے ورڈ خمار یعنی ہیڈ سکارف, جو آپ کو ہیڈ سکارف پہننا ہے یا پہنا ہوا ہیڈ سکارف ہے, اس پہنے ہوئے ہیڈ سکارف کو اپنے بدن میں پہنے ہوئے دوسرے کپڑوں کے اوپر ڈال دینا ہے تاکہ ایک لوز کلوتھنگ ہو جائے. تو یہاں پہ ہم کو حجاب کا جو مطلب سمجھ میں آیا ہے وہ یہ ہے کہ ایک ہیڈ سکارف ہے اور ایک وہی ہیڈ سکارف ایک لمبا ہیڈ سکارف ہے یا لمبا کپڑا ہے جو آپ کے آگے باڈی پارٹ کے آگے اس کو ڈالا گیا ہے ایز این ایڈیشنل کلوتھ, پہنے ہوئے کپڑے کے اوپر ڈالا گیا ہے. اور دوسری جگہ جہاں پر حجاب کا ذکر آیا ہے وہ ہے سورہ الاحزاب چیپٹر نمبر 33 ورس نمبر 59, جہاں پر جلباب یعنی کہ آؤٹر فٹ کا ذکر آیا ہے جس کے بارے میں پروین جی نے بھی بتایا تھا. اب ہم دیکھتے ہیں کیوں کہتا ہے اسلام حجاب کو پہننے کی. اس کا جواب ہم کو وہیں ملے گا جہاں پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حجاب کا ذکر کیا ہے قرآن میں. سب سے پہلا ذکر قرآن میں حجاب کا سورہ نور چیپٹر نمبر 24 ورس نمبر 1 میں تھا, جہاں پہ حجاب کو فرض بتایا تھا اور وہاں پہ جو ریزن دیا گیا ہے وہ ہے لعلکم تذکرون, تاکہ تم نصیحت پکڑو. اور دوسرا ذکر آیا تھا سورہ نور چیپٹر نمبر 24 ورس نمبر 31 میں, جہاں پہ خمار کا ذکر آیا تھا اور وہاں پہ جو ریزن دیا ہے وہ ہے لعلکم تفلحون, تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. اور تیسرا ذکر آیا تھا سورہ الاحزاب چیپٹر نمبر 33 ورس نمبر 59 میں, جہاں پہ جلباب کا ذکر آیا تھا اور وہاں پہ جو ریزن دیا وہ ہے این یعرفنا فلا یزین. این یعرفنا مطلب ہے تاکہ تمہاری ایک پہچان ہو, فلا یزین مطلب کہ تاکہ تم پریشان نہ کی جا سکو. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ چاہتے ہیں کہ جو اللہ کو مانتی ہے ان کی ایک پہچان ہونی چاہیے. جو سویلائزڈ اور سبھی لڑکی ہے ان کی ڈریس ان لوگوں سے ڈفرینشیٹ ہونی چاہیے, ان لوگوں سے ڈفرینٹ ہونی چاہیے جو اللہ کو نہیں مانتی ہے, جو اپنا سطر نہیں کور کرتی ہے. اور ڈیفینیٹلی جو لڑکی حجاب پہنتی ہے اس کے مولیسٹ ہونے کے چانسز کم ہیں کمپیریزن میں اس لڑکی کے جو حجاب نہیں پہنتی ہے. اور حجاب کے 3 ایڈیشنل بینیفٹس اور ہیں. پہلا یہ کہ سامنے والے کو نظریں نیچے رکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. دوسرا یہ کہ سامنے والا گناہ کی طرف پہلا قدم اٹھانے سے بچ جاتا ہے, کیونکہ جو حجاب پہنتی ہے وہ اپنے ساتھ ایک میسج بورڈ کیری کرتی ہے جس میں لکھا ہوتا ہے نو اسٹاپ, یعنی سامنے والے کو ایک میسج جاتا ہے نو کہ میں اس کیٹیگری کی نہیں ہوں جو حجاب نہیں کرتی ہے. اور تیسرا بینیفٹ یہ ہے کہ جب سامنے والا کسی حجاب والی لڑکی سے بات کرتا ہے تو آٹومیٹیکلی اس کے اندر اس لڑکی کے لیے ریسپیکٹ آ جاتا ہے. میرے جواب سے کچھ لوگ سیٹسفائی نہیں ہوں گے کیونکہ ان کے یہ سوال ہے ہی نہیں کہ حجاب کا پرپس کیا ہے. ان کا سوال کچھ اور ہے. ان کے 2 سوال ہیں. پہلا یہ کہ اسلام میں لڑکیوں کو فریڈم آف چوائس نہیں ہے, ان کو سبجیگیٹ کیا جاتا ہے. اور دوسرا ان کا سوال یہ ہے کہ حجاب ایک انکنوینئنٹ ڈریس ہے, ایک انکمفرٹیبل ڈریس ہے جس میں لڑکیوں کو پریشانی کے سوا کچھ اور نہیں ملتا ہے. پہلے ہم فریڈم آف چوائس کی بات کر لیتے ہیں. ابھی ہم نے دیکھا قرآن میں سورہ نور چیپٹر نمبر 24 ورس نمبر 1 میں کہ حجاب فرض ہے, آپشنل نہیں ہے. تو یہاں پہ اسلام کلیئر ہے کہ حجاب کے معاملے میں فریڈم آف چوائس کا آپشن نہیں ہے. اور اسلام میں یہ لائف ایک ٹیسٹ ہے, تو جو اللہ کو اوبے کرے گا وہ سکسیزفل ہے اور جو ڈس اوبے کرے گا وہ انسکسیزفل ہے. اور جو یہ کہتے ہیں کہ حجاب انکمفرٹیبل ہے, انکنوینئنٹ ہے, تو یہ صرف ان کی سوچ ہے. اور جو لڑکی حجاب پہنتی ہے اس کے لیے حجاب اتارنا انکمفرٹیبل ہے, انکنوینئنٹ ہے, کیونکہ ان کے لیے یہ اللہ کا حکم ہے اور ان کے اندر تقویٰ ہوتا ہے, تو ان کے لیے حجاب ایکچولی ان کے ڈریس کا پارٹ ہے. اور جو یہ سمجھتے ہیں کہ حجاب انکمفرٹیبل ہے اس کا ریزن یہ ہے کہ ان جنرل جو آج کی سوسائٹی میں جو وومن کی ڈریس ہے وہ مین کے کمپیریزن میں کم ہوتی ہے. اگر آپ ایئر ہوسٹس کی ڈریس دیکھیں گے
تو ان کی ڈریس میل ایئر ہوسٹ سے کم ہوتی ہے. اگر آپ ٹی وی اینکر نیوز اینکر کے دیکھیں گے تو ان کے کپڑے ڈی کولیٹ ہوتے ہیں فیمیل کے, لیکن میل کے فلی کورڈ ہوتے ہیں. کسی شو میں جائیں, فنکشنز میں جائیں تو آپ دیکھیں گے فیمیل کے کپڑے ساڑی ہوتی ہے جو بیلیز ایکسپوز ہوتی ہے, سلیو لیس ہوتے ہیں, اسکرٹس ہوتے ہیں, لیکن میل کے آپ دیکھیں گے کوٹ پینٹ ہوتا ہے, شرٹ پینٹ ہوتا ہے, تو کورڈ ہوتا ہے. تو کیونکہ وومن کی ڈریس میل کے کمپیریزن میں کم ہوتی ہے, وہ کم پہن رہے ہیں ان جنرل, ان کی عادت بن گئی ہے, تو ان کے لیے ایکسٹرا کور کرنا انکمفرٹیبل بن گیا ہے. اب میں آپ کو ایک مزیدار بات بتاتا ہوں کہ کیا حجاب ریئلی انکمفرٹیبل ہے, یہ اس کو بنا دیا گیا ہے. اگر آپ کسی پولیس کمشنر کی ڈریس کو دیکھیں گے جو ایک کیپ اور ایک کوٹ پہنتا ہے, یا پھر ایک شپ کے کیپٹن کو دیکھیں گے جو کہ کیپ اور ایک کوٹ یا اوور کوٹ ہوتا ہے, وہ حجاب سے بالکل بھی ڈیفرنٹ نہیں ہے. کیپ کے ایکویلنٹ وہاں پہ ہیڈ کور آ جاتا ہے, اور کوٹ کے ایکویلنٹ وہاں پہ جلباب آ جاتا ہے, آؤٹ فٹ آ جاتا ہے. انفیکٹ جلباب ہے یہ, اور یہ جو ہیڈ کور ہے, خمار ہے, وہ اور سلیزی ہوتا ہے, بہت لائٹ ویٹ ہوتا ہے بجائے کہ کیپ اور کوٹ کے. تو اگر ہم کسی شپ کے کیپٹن کی ڈریس یا پولیس کمشنر کی ڈریس کو کمپیئر کریں گے تو حجاب اتنا ہی ہے. اور تو اور ایک حجاب والی لڑکی کو صرف نان محرم کے سامنے جانے میں حجاب کی ضرورت ہوتی ہے, یا باہر جب نکلے ٹریولنگ کرے تب ضرورت ہوتی ہے. لیکن ایک شپ کے کیپٹن کو اور ایک پولیس کمشنر کو تو فل ڈیوٹی آورس میں اس ڈریس میں رہنا ہی ہوتا ہے. تو پھر آپ خود بتائیں کہ جب وہ رہ سکتے ہیں تو ایک حجاب والی لڑکی حجاب پہن کے کیوں نہیں رہ سکتی, اس کے لیے انکمفرٹیبل کیسے ہو گیا؟ یہ صرف بنا دیا گیا ہے, ریالٹی نہیں ہے. اور تیسرا پوائنٹ ہے انٹینشن کا. آپ جب بھی باہر نکل رہے ہیں تو آپ کا ایک پرپز ہوتا ہے, کسی پرپز کے لیے باہر نکلتے ہیں, یونیورسٹی جا رہے ہیں, کالج جا رہے ہیں, اسکول جا رہے ہیں, آفس جا رہے ہیں, ہاسپٹل جا رہے ہیں, تو آپ کا ایک پرپز ہے. تو اگر آپ حجاب پہن کے جائیں چاہے حجاب نہ پہن کے جائیں, آپ کا پرپز تو پورا ہو جائے گا. تو پھر کیا ریزن ہے کہ آپ حجاب نہیں پہننا چاہتے باہر جاتے وقت؟ کیا ریزن ہے؟ آپ کو اپنی زینت, اپنی بیوٹی, اپنے کپڑے دکھانے, اپنے اورنامنٹس دکھانے, یہ ریزن ہے. تو یہ ریزن تو اسلام میں اس کی ممانعت ہے, یہ الاؤڈ نہیں ہے کہ آپ نان محرم کو اپنی زینت نہیں دکھا سکتے. تو پھر آپ کے حجاب نہیں پہننے کا ریزن کیا ہو سکتا ہے؟ یہ جو دکھانا ہے تو کیوں دکھانا ہے؟ کوئی سوئمور نہیں چل رہا ہے, کوئی پردرشنی نہیں چل رہی ہے, تو کیوں اپنی زینت کو باہر پردرشن کرنا ہے؟ اسلام میں تو اس کو بالکل کلیئر ہے کہ آپ کو نان محرم کو اپنی زینت نہیں دکھانا ہے. یہ تو سوال جواب ہوگا. اب اس کا لیسن یہ ہے کہ ہر مرد اور عورت کو اپنی نگاہوں کا حجاب رکھنا ہے, اپنی سننے اور بولنے کا حجاب رکھنا ہے, اپنے کپڑوں کو ماڈسٹ رکھنا ہے, اور یہ سمجھنا ہے کہ حجاب جو ہے اللہ کا حکم ہے, فرض ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اس کو مشکل نہیں کیا, یہ آسان ہے. جب تک کہ ہمارے اندر اللہ کو اوبے کرنے کا جذبہ ہوگا تب تک کہ ہمارے لیے حجاب مشکل نہیں ہوگا. اور جو لوگ حجاب کو یا حجاب کے مقصد کو نہیں جانتے ہیں وہ آپ کو روکنے کی کوشش کریں گے. لیکن اگر آپ کا بیہیویئر اچھا ہے, آپ کا کیریکٹر اچھا ہے, آپ کے کپڑے ماڈسٹ ہیں, تو ایک دن ایسا ضرور آئے گا کہ سامنے والا آپ کی بات کو سمجھے گا. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.